मेरी कनेक्टिंग पे चली जाती है क्योंकि मेरा ना वीपीएन पता नहीं क्यों ट्रबल कर रहा है और मैं एयरपोर्ट के रास्ते में हूँ, इस वक्त रिंग रोड पे हूँ। तो आप लोग प्लीज काइंडली मेरी मेरी आवाज पहुंचाते हैं कि मेरे सामने मेरे मियाँ को लेकर के सिविलियन कपड़ों में, हमें नहीं पता अब तक वो कहाँ है, एहराम की हालत में लेके गए हैं। ये जुल्म है, ये बहुत तकलीफ है, ये बहुत तकलीफ है। मेरी पूरी कौम से गुजारिश है, चाहे मेरा ये वॉइस नोट लगाते हैं आप, मेरी कौम से गुजारिश है इमरान के लिए दुआ करें, उसके बच्चों के मुसलमान बच्चे हैं, उसके लिए दुआ करें। क्या लेना है मेरे मियाँ से, अब क्या निकालना है उसमें से, क्या करना है तुम्हारे इमरान रियाज के साथ। बस कर दो, माफ कर दो, बख्श दो, उसको भी बख्शवा लो, बख्शवा लो खुद को, बस कर दो, बस कर दो, बस कर दो हमारे साथ, माफ कर दो हमें। मेरा ये वॉइस नोट चला दे, इमरान से क्या लेना है इन्होंने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं SNN न्यूज़। नाज़रीन, हम आपने एंकर इमरान रियाज की अहलिया की ये ऑडियो सुनी जिसमें चीखो पुकार वो बेचारी कर रही हैं, जिसमें बेबसी का इजहार कर रही हैं, रो रही हैं, चिल्ला रही हैं। और आप अंदाज़ा यहाँ से लगा सकते हैं कि उनकी फैमिली इस वक्त किस करब से गुजर रही है। कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स भी आपके सामने रखेंगे, क्या सूरत हाल है। रात भर आपको पता है कि उनके साथ एक खौफनाक रवैया जो नाज़िम रखा अपनाया गया। और सबसे बड़ी बात इस वक्त जो मरियम नवाज, नाज़िम मैं ये कहने के ऊपर मजबूर हो गया हूँ कि ना तो पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ है, ना ही जो है हमारे अंदर मुसलमानों वाली कोई चीज़ रह गई है। यानी कि हम सिर्फ नाम के मुसलमान रह गए और काम हमारे काफरों से भी बदतर हो गए हैं, बड़ी माजरत के साथ। क्योंकि एक शख्स को सबसे पहले तो जैसे मरियम नवाज ने अदालतों की इज्जत की धज्जियां उड़ाई, जैसे इमरान रियाज को अदालत से इजाज़त के बावजूद यानी कि उनको जाने नहीं दिया गया मरियम हुकूमत की जानिब से। और यहाँ से आप अंदाज़ा लगाएं कि हराम की हालत में उनको गिरफ्तार किया गया। और हराम की हालत में जिन लोगों ने हज किया हुआ है, यानी कि जिन्होंने हराम पहना है, उस वक्त जब जज्बात बंदे के जो होते हैं वो वही बता सकते हैं जिन्होंने हज किया कि उस वक्त जज्बात क्या होते हैं। और आप अंदाज़ा लगाएं कि हराम की हालत में उनको एयरपोर्ट से रात के गिरफ्तार किया गया। और यहाँ तक कि उनको जिस तरह गिरफ्तार किया गया नाज़िम, वो बड़ा खौफनाक है। जिस तरह उनके गाड़ियों के शीशे तोड़ करके अजहर सिद्दीक साहब के ऊपर तशद्दुद किया गया, सीनियर वकील हैं, एडवोकेट हैं, उनके ड्राइवर के ऊपर तशद्दुद किया गया, उनकी गाड़ी को तोड़ा गया, उनके ड्राइवर का मोबाइल फ़ोन छीन लिया गया। कुछ हमारे दोस्त सहाफ़ी वहाँ जो कवरेज के लिए मौजूद थे, उनसे मोबाइल छीनने की कोशिश की गई, उनके साथ भी बदतमीज़ी की गई। ये एयरपोर्ट के ऊपर, लाहौर एयरपोर्ट के ऊपर पूरी रात एक जो है और वो ड्रामा जो वो चलता रहा। अब नाज़िम जो ताज़ा तरीन अपडेट्स ये हैं कि अभी तक जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, कोई 11:30 पौने 12 का टाइम है, तो आप अंदाज़ा लगाएं कि अभी तक एंकर इमरान रियाज लापता हैं। उनका कोई पता नहीं है वो किन की कस्टडी में है। आपको पता है कि रात भी नामालूम अफराद ने उनको गिरफ्तार किया, फेस के ऊपर मास्क पहने हुए थे। और अभी तक, क्योंकि कुछ जो सहाफ़ी रिपोर्ट कर रहे हैं, उनके वकील रिपोर्ट कर रहे हैं, अभी तक एंकर इमरान रियाज लापता। उनको नहीं पता किस कंडीशन में है, किस हालत के अंदर हैं, कहाँ उनको रखा गया है और किस मुकदमे के अंदर रखा गया है। और आप अंदाज़ा लगाएं कि क्या जब इमरान खान बात करता है कि ये बनाना रिपब्लिक बन चुका है, तो फिर जनाब उसके ऊपर गद्दारी के पर्चे कर दिए जाते हैं। हम बात करते हैं तो हमारे ऊपर भी गद्दारी के जो पर्चे हैं वो काट दिए जाते हैं। तो आप अंदाज़ा लगाएं कहाँ है रूल ऑफ लॉ। और जिस मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं है वहाँ क्या होगा। जंगल का कानून है, सही कहता है इमरान खान कि यहाँ जंगल का कानून बन गया, यानी कि अदालतें आपको इजाज़त दे रही हैं, लेकिन आप अपनी मन मर्जी के मुताबिक जो है वो अदालतों के अहकामात हवा में उड़ा करके जो है वो एक पूरा एक कह लें कि वो एक ड्रामा रचाते हैं और एक सहाफ़ी को अगवा कर लेते हैं। और इस वक्त नाज़िम उनकी जो फैमिली है शदीद करब के अंदर है। ये हमारे एक सहाफ़ी भाई हैं शाकिर महमूद अवान साहब, ये भी वहाँ पे मौजूद थे रात। उन्होंने कहा कि अभी तक कोई इदारा ये मानने को तैयार नहीं कि उसने इमरान रियाज खान को गिरफ्तार किया है। पाकिस्तान के इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर अब भी मुसाफिर भी महफूज नहीं है, सरेआम अगवा करके ले गए और अब रियासत कहती है कि मालूम नहीं कौन ले गया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क पर रहम फरमाए और वाकई जो है वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है और वो रहम फरमाए हमारे हाल के ऊपर कि हमारे काम जो है, यानी कि आप अंदाज़ा लगाएं मरियम नवाज हुकूमत काफरों से भी, यानी कि एक अगर शख्स गारंटी दे रहा है
یعنی کہ وہ گارنٹی عدالت کو انہوں نے گارنٹی دی، اینکر عمران ریاض نے، اب جو لاسٹ آخری چانس ان کو ملا، انہوں نے عدالت کو گارنٹی دی 10 لاکھ کی، شورٹی دی کہ اسٹامپ پیپر دیا کہ جناب ہم جو ہے وہ آ کر کے جو بھی ایجنسیز ہیں یا ادارے ہیں ان کے ساتھ تعاون کریں گے. تو آپ اندازہ لگائیں کہ اس کے باوجود جو ہے وہ ان کو روکا گیا حج سے. اور اس کے بعد ناظرین کرام اب تازہ ترین جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ اظہر صدیق کی جانب سے جو ہے وہ جو جس طرح غیر آئینی طور کے اوپر اینکر عمران ریاض کو اغوا کیا گیا، اس کو چیلنج کر دیا گیا لاہور ہائی کورٹ کے اندر، درخواست دائر کر دی گئی ہے اور اس کی تفصیلات بھی جو ہے وہ جمع کروا دی گئی ہیں. اور اب جو موقف اپنایا گیا ہے وہ یہ ہے کہ عمران ریاض خان کے خلاف نیب FIA پنجاب پولیس اینٹی کرپشن نے رپورٹ جمع کروائی. عمران ریاض کو متعلقہ اداروں کو کسی مقدمہ یا انکوائری میں گرفتاری مطلوب نہیں تھی اور رات کو حج پر جاتے ہوئے ایئرپورٹ سے سادہ اور پولیس لباس والوں نے حراست میں لیا. عمران ریاض خان کی بازیابی کے لیے احکامات جاری کیے جائیں، اگر کسی مقدمہ میں گرفتار کیا گیا تو بتایا جائے. عمران ریاض کے خلاف کون کون سے مزید مقدمات درج ہوئے ہیں تفصیلات فراہم کی جائے اور اس کے بعد عدالت، پولیس، FIA اینٹی کرپشن سمیت دیگر کو گرفتاری کی وجوہات فوری پیش کرنے کی جو ہے وہ انہوں نے کہا کہ حکم جاری کریں. یعنی کہ پتہ ہی نہیں ہے، آپ اندازہ لگائیں کہ اس ملک میں ایسے ہی ہو جاتا ہے. پھر جب یہاں سے صحافی ملک چھوڑ کر کے جاتے ہیں تو کہتے ہیں یہ غدار ہیں، ملک چھوڑ کر کے چلے گئے. پھر قومی سلامتی کا مسئلہ بن جاتا ہے، پھر سیکورٹی کا مسئلہ بن جاتا ہے. یار اتنا ظلم نہ کرو، آپ لوگوں نے پہلے اس کے ساتھ جو کیا ہے اور اس کے باوجود وہ باہر آ کر کے جس دیدہ دلیری سے یعنی کہ اس نے وہ تمام چیزوں کو برداشت کرنے کے باوجود اپنی زبان اور منہ بند رکھا اور آپ لوگوں کے خلاف انہوں نے کوئی بات نہیں کی، اس کے باوجود آپ لوگ اس کے ساتھ یہ سلوک اور رویہ کر رہے ہیں یا کروا رہے ہیں. یہ تمام چیزیں جو چل رہی ہیں. اب ناظرین ہم لاسٹ پہ میں ان کا وہ بیان آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جو حج پہ جانے سے پہلے یعنی کہ جب ان کو پتہ چل گیا کہ ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے تو اس وقت انہوں نے جانے سے پہلے جو ہے وہ وہاں سے روانہ ہونے سے پہلے میاں علی شفاق کے گھر سے جو پیغام ریکارڈ کروایا، وہ پیغام آپ جو ہے وہ سنیں کہ اس میں بھی وہ کیا کہہ رہے ہیں جاتے ہوئے، کیا یقین دہانیاں کروا رہے ہیں، وہ بھی آپ سنیں اور اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ اپنی آواز اٹھائیں کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ جبر اور ظلم کا جو یہ نظام چل رہا ہے اس کے خلاف جب تک آپ لوگ آواز نہیں اٹھائیں گے یہ آپ لوگوں تک بھی پہنچے گا. اور نون لیگ یہ جس طرح صحافیوں کے ساتھ رویہ رکھے ہوا ہے یا جس طرح کا سلوک اس وقت کر رہی ہے، ان کی آنے والی نسلیں جو ہیں ان کو بھی یہ تمام چیزیں بھگتنا پڑیں گی. یہ لوگوں نے تو چیزیں برداشت کر لی ہیں، ان سے یہ چیزیں برداشت نہیں ہوں گی. یہ ذرا ویڈیو ملاحظہ فرمائیں. السلام علیکم. میں اپنے اللہ کو گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں کہ میں نے پوری کوشش کی ہے اور میرا اللہ انشاءاللہ اس بات کا گواہ رہے گا. مجھے بہت سارے لوگوں نے کہا تو یہ نہ کر، کوشش نہ کر. پاکستان سے باہر جانے کے اور بھی بے شمار راستے ہیں اور لوگ جاتے ہیں. مجھے لوگوں نے بڑی الٹی پٹیاں پڑھائی لیکن مجھے حج کے لیے جانا ہے، مجھے اس ملک کو نہیں چھوڑنا. سب لوگ جانتے ہیں کہ میں اس ملک کو کبھی نہیں چھوڑ کے جاؤں. میں اس ملک میں رہنا چاہتا ہوں لیکن میں زندہ بھی رہنا چاہتا ہوں. بار بار پکڑ کے اندر ڈال دیتے ہیں. میں نے پچھلے 1.5-2 مہینے بڑی تکلیف میں گزارے ہیں. میں 2022 میں حج پہ جانا چاہتا تھا، مجھے گرفتار کر دیا گیا. یہ احرام میں نے 2022 میں پہننا تھا، پھر 2023 میں نے یہ احرام پہننا تھا تو مجھے اغوا کر لیا گیا. اور میں جہاں پہ تھا ان لوگوں کو میں نے کہا، میں نے ٹکرے مار مار کے کہا کہ میں نے حج پہ جانا ہے. اب اس سال میں نے حج پہ جانا تھا، 2 مہینے میں نے بڑی تکلیف میں گزارے. کبھی ایک دفتر میں، کبھی دوسرے دفتر میں، کبھی تیسرے دفتر میں، اور اس کے بعد پھر میں ہائی کورٹ گیا. پھر جو کچھ میرے ساتھ ہوا وہ آپ سب جانتے ہیں. اور فائنلی مجھے حج پہ جانے کی یہ آخری ایک فلائٹ، میں اس کو مس نہیں کر سکتا. میرے پاس ابھی انفارمیشن ہے کہ وہاں ایئرپورٹ پہ بہت ساری تعداد میں رینجرز اور پولیس کھڑی ہے اور وہ مجھے گرفتار کر سکتے ہیں. ہر گاڑی کو وہ چیک کر رہے ہیں. یا اللہ، میں حج کے لیے جا رہا ہوں، تیری عبادت کے لیے جا رہا ہوں، میری مدد کر. بہت شکریہ. السلام علیکم. ناظرین ہم آپ نے یہ ویڈیو دیکھی جانے سے پہلے کس طرح وہ یقین دہانی کروا رہے ہیں اور تمام چیزیں آپ کے سامنے ہیں. اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.